बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम दिलशाद हुसैन तबस्सुम, मेंबर अमेरिकन इनफर्टिलिटी एसोसिएशन USA। मोहतरम नाज़रीन, हस्ब साबिक आज भी हमारे पास ढेरों मुफीद मालूमात मौजूद हैं जो बेऔलाद मरीज़ों के लिए यकीनन एक उम्मीद का पैगाम होंगे। मोहतरम नाज़रीन, हमारी दुआ है कि हर आंगन औलाद की खुशियों से महकता रहे, लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप में से कोई भी कपल औलाद जैसी नेमत से महरूम है तो हमारी तिबी तहकीक से ज़रूर फ़ायदा उठाइए। हमारे इस प्रोग्राम की अहम डिस्कशन चलती रहेंगी। आपसे गुजारिश है कि हमारे इस प्रोग्राम को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सकें। आज का हमारा मौजू बहुत ही अहमियत का हामिल है और वो है स्मोक यानी फ़ज़ाई आलूदगी और आम इंसानों पर इस पर क्या असरात हैं और हामला ख़वातीन पर इसके क्या असरात हैं और हम क्या एहतियाती तदाबीर करके इस स्मोक या फ़ज़ाई आलूदगी से कम नुकसान के अंदर रहकर ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तो सबसे पहले मोहतरम नाज़रीन, हम स्मोक और एक लफ्ज़ होता है फोग, इसको थोड़ा सा इन दोनों के दरमियान फ़र्क समझ लें, फिर इसके बाद आगे हम स्मोक पर बात करते हैं। सर्दी के मौसम में शाम, रात, सुबह के औकात में जब दर्जा हरारत कम हो जाता है तो ऐसे में ज़मीन के करीब मौजूद हवा ऊपर वाली हवा की बनिस्बत ठंडी हो जाती है। इस हवा में शामिल आबी बुखारात पानी के नन्हे छोटे छोटे कतरों में तब्दील हो जाते हैं। ये कतरे आपस में मिलकर धुंध की चादर बनाते हैं जिसको हम इंग्लिश में फॉग कहते हैं या आम लफ्ज़ों में हम इसको धुंध भी कहते हैं और ये किसी सूरत इंसानी सेहत के लिए मुज़र नहीं हुआ करती अगर इसके अंदर स्मोक ना हो। फॉग मैंने आपको बता दी है, अब हम स्मोक की तरफ चलते हैं। जब इस फॉग के अंदर फैक्ट्रियों, गाड़ियों और कारखानों से निकलने वाला धुआं और जहरीला धुआं मिक्स हो जाते हैं तो जो धुंध की चादर या वहाँ पर एक फ़ज़ाई आलूदगी पैदा होती है, स्याह धुएँ टाइप पैदा होती है या उसका कलर स्याह धुएँ की तरह होता है, उसको हम स्मोक कहते हैं और ये इंसानी सेहत के लिए बहुत ही नुकसानदेह है। हामला ख़वातीन पर भी इसके बुरे असरात आते हैं। दर्जा हरारत जैसे जैसे कम होता जाता है इस स्मोक में शिद्दत भी ज़्यादा हो जाती है और आप सुबह और शाम के वक़्त में इसकी शिद्दत के इजाफे को नोट आप कर सकते हैं क्योंकि इन औकात में स्मोक की शिद्दत में इजाफा हो जाता है। तो इसीलिए हम बात करते हैं कि अगर बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है तो सुबह और शाम के औकात में इंतहाई ज़रूरी काम के सिलसिले में घर से बाहर निकलें। स्मोक और जिस्म इंसानी के ऊपर इसके मुज़र असरात, वैसे तो तमाम इंसान इस स्मोक से मुतासर होते हैं लेकिन ख़ास तौर पर वो लोग जो दमे के मरीज़ हैं, किसी भी किस्म की एलर्जी के मरीज़ हैं, फ्लू है, ज़ुकाम है या ऐसे मरीज़ होते हैं जिसे तकरीबन सारा साल ही रेशा रहता है या सांस के किसी मसाइल का शिकार लोग, हार्ट के पेशेंट को सांस के हवाले से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम ज़रूर होती है। आँखों और जिन लोगों में आँखों का कोई भी मसला हो तो वो लोग इस स्मोक से ज़्यादा मुतासर होते हैं। तो लिहाजा एहतियाती तदाबीर के तौर पर मास्क और चश्मे का इस्तेमाल ज़रूर करें। जब भी आप घर से निकलें तो मास्क और चश्मे का इस्तेमाल ज़रूर करें। मज़ीद एहतियाती तदाबीर भी नोट फरमा लें। तमाम बनियून इंसान और ख़ास तौर पर वो तमाम मरीज़ जो आँखों की किसी न किसी बीमारी में मुब्तला हैं, दमे के मरीज़ हैं, किसी भी किस्म की एलर्जी है, नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू वाले मरीज़ हैं, दिल के मरीज़ हैं, सांस के मरीज़ हैं और ख़ास तौर पर वो हामला ख़वातीन भी इसके अंदर ज़रूर मतलब मुतासर होंगी जिन्हें ज़िंदगी के अंदर सांस के हवाले से, एलर्जी के हवाले से कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो चंद एहतियाती तदाबीर हैं, इनको नोट फरमाएं, इंशाल्लाह इससे आपको बहुत सारा फ़ायदा होगा। तो
سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ اسموگ کے دنوں میں گھر سے نہ نکلیں، اور خاص طور پر صبح اور شام کے اوقات میں تو بالکل نکلنا ہی چاہیے۔ لیکن زندگی میں زندہ رہنے کے لیے کام تو کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے گھر سے بھی نکلنا پڑتا ہے۔ تو گھر سے نکلتے وقت چشمے اور ماسک کا استعمال ضرور کریں۔ جیسے ہی آپ اپنے گھر، دفتر یا کام والی جگہ پر پہنچ جائیں تو ماسک اتار دیں، کیونکہ یہاں پر اس کی ضرورت نہیں ہے۔ آنکھوں کو ٹھنڈے پانی سے چھینٹے مارے اس کو دھوئیں، اور اگر آپ کو عرق گلاب میسر ہو تو چند قطرے دونوں آنکھوں میں گلاب کے قطرے بھی ڈالیں، گلاب کے عرق کے قطرے بھی ڈالیں۔ رات کو سوتے وقت خاص طور پر اسموگ کے دنوں میں سرما ضرور ڈالیں، اور یہ سنت رسول بھی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو آنکھوں کی تمام میل گندگی بھی اس سے ختم ہو جائے گی، اور سرخی بھی ختم ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ نیم گرم پانی میں نمک ڈال کر صبح شام غرارے کریں تو بہت سارے اثرات سے، مضر اثرات سے آپ محفوظ رہ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ کسی بھی کمپنی کا شربت شہتوت یا شربت ملٹھی کا استعمال کریں۔ یہ چھوٹے بچوں کو بھی آپ دے سکتے ہیں، بوڑھوں کو، بزرگوں، جوانوں کو سب استعمال کر سکتے ہیں۔ حاملہ خواتین کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنے ضروری چیک اپ کے لیے یا کسی بھی ضروری کام کے لیے گھر سے وہ نکلیں تو صبح اور شام کے اوقات میں گھر سے نہ نکلیں، کیونکہ اس میں اسموگ کی شدت زیادہ ہوتی ہے۔ اور گھر سے نکلتے وقت چشمہ اور ماسک کا ضرور استعمال کریں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں اسموگ پنجاب اور خاص طور پر لاہور، فیصل آباد میں شدت میں زیادہ سے دیکھنے میں آتی ہے۔ اس اسموگ میں زہریلے دھوئیں بھی شامل ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے زہریلے کیمیکل، تو اس اسموگ میں زہریلے کیمیکل، زہریلے دھوئیں بھی شامل ہوتے ہیں۔ چونکہ اس موسم میں دھان کی فصل کو جلانے سے بھی اسموگ میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ یہ اسموگ ہر صورت میں جسم انسانی کے لیے انتہائی مضر ہے۔ جہاں تک ممکن ہو سکے اس سے بچنا چاہیے، اور خاص طور پر حاملہ خواتین کو بھی پوری احتیاط کے ساتھ یہ وقت گزارنے چاہیے، اور ہماری اس بتائی ہوئی ہدایات کے اوپر آپ عمل کریں، انشاءاللہ بہت ساری چیزوں سے آپ محفوظ رہیں گے۔ ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ احتیاط ہمیشہ علاج سے بہتر ہے۔ تو کوشش کریں آپ کی مختصر سی تھوڑی سی احتیاط بہت بڑی پریشانی سے بچنے کا سبب بن سکتی ہے۔ صحت مند تمام احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور صحت مند زندگی گزاریں۔ مزید رہنمائی کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ محترم ناظرین، ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے، لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے، اور وہ خواتین و حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے IVF، IUI، ICSI یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ ریویو کا مشورہ دیا ہے، تو ہماری ان سے بڑی معتبرانہ گزارش ہے کہ ان تمام چیزوں سے، ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں۔ انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی۔ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا اپنے اس پروگرام سے، تو دوبارہ پھر عرض کرتا چلوں کہ اگر کسی بھی حوالے سے اگر کوئی چیز آپ پوچھنا چاہیں تو آپ مجھ سے فون پر رابطہ کر سکتے ہیں، یا وقت لے کر میرے کلینک پر تشریف لا سکتے ہیں۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔